अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद है तो आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज के कुछ मालूमात है, कुछ पेशरफ्त है, उस पर आपसे तफसील से इस छोटे से व्लॉग में बात करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले मैं सदर आरिफ अलवी ने इलेक्शन कमीशन के रंग में भंग डाला और वो किस तरह और क्या कुछ ऐसा किया। सदर आरिफ अलवी साहब ने आखिरकार जो है ना उसने अपना पता इस्तेमाल किया और इलेक्शन कमीशन को जो 90 दिन में इंतखाबात कराने हैं KP और पंजाब असम्बली में, इसके हवाले से जो मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें जो ना वो गर्दिश में थी और के इरादे जब सामने आ गए और ये क्लियर वाज़ेह हो गया कि क्या है कि इन्होंने इलेक्शन न कराने का एक इरादा किया और न कराने का एक मीन्स की एक मंसूबा तैयार किया है। तो इलेक्शन नहीं कराना है 90 दिन के अंदर अंदर, और ये इलेक्शन डिलेइंग टैक्टिक्स पे काम कर रहे हैं और ये मुशावरत सारे इनकी जो मीटिंग्स है ये सारे इनके इसी सिलसिले में है। तो आरिफ अलवी साहब ने अपनी जमहूरी या जो अपनी आइनी हक़ है वो अदा किया और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा। उस इलेक्शन कमीशन ख़त में उन्होंने क्या लिखा है, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये तनबीह करते हुए कहा कि 90 दिन के अंदर अंदर आइनी हक़ है और आइनी ज़िम्मेदारी है, यानी अवाम की और पाकिस्तान की आइनी हक़ है, जबकि आपके आइनी ज़िम्मेदारी है कि आप 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन को मुमकिन बनाएं और 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराएं। एनीवे, उसके बाद में आपको राजा रियाज और नूर आलम खान की PTI अपोजिशन लीडरशिप की हैसियत से छुट्टी होने वाला है। ये छुट्टी होने वाली कैसी है, इस पे आपको अगर हक़ाइक़ सामने रखूँ तो अगर आप को याद है 123 कुछ ऐसे रुकनीत जो है असम्बली के वो PTI के जो रेजिग्नेशंस थे यानी इस्तीफ़ा थे वो कबूल कर दिए थे राजा परवेज़ अशरफ साहब ने, जो कि इस वक्त जो है ना PDM की तरफ से एक नाम नहाद का या कठपुतली जिसे कह सकते हैं, या मैं आपको क्या बता दूं कि वाकई राजा रेंटल का किरदार जो अदा करे, और उन्होंने PTI के इस्तीफ़ा पहले मंजूर न करने का कहा, फिर जब PTI ने कहा कम असम्बली में जा रहे हैं, फिर उसके बाद जो ना वो मुख्तलिफ़ ग्रुप्स की सूरत में मुख्तलिफ़ पैकेजेस की सूरत में कभी 33 तो कभी 35 तो कभी 25 इस तरह के इस्तीफ़ा मंजूर करने लगे। उसमें जो 43 इस्तीफ़ा थे वो उन्होंने खुद असम्बली फ्लोर पे कहा था कि जब तक ये आएंगे नहीं, इनसे मशावरत नहीं होगी, इनसे पूछ गुछ नहीं होगी, इनसे इंक्वायरी नहीं होगी, तो उस वक्त तक इसको कबूल किया जाए इस्तीफ़ा या ना किया जाए। तो उस पर ये 1 बाय 1 आएंगे, मैं उनसे पूछ गुछ करूँगा तब जाके इस्तीफ़े मंजूर करूँगा। तो उस पर जब PTI ने कहा, इमरान खान ने ऐलान किया कि हम असम्बली में जा रहे अपोजिशन के तौर पे अपना रोल अदा करेंगे, चलो ये मंजूर नहीं करते तो ना करें। तो उस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा इनको तनबीह किया था इससे पहले एक फ़ैसले में, किसको, राजा रियाज के उस पर राजा रियाज के अपोजिशन लीडर होने पे, लेकिन इनको क्या हुआ, इनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो लाहौर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ की तरफ से एक दरख्वास्त दी गई थी। उस दरख्वास्त में ये जो गैर आइनी तरीके से या जो उसके स्पीकर कौमी असम्बली ने गलत काम किया था और अपने ही बात से फिर यू टर्न लिया था और इनके इस्तीफ़ा मंजूर किए थे, तो 43 जो अरकानी असम्बली PTI के थे और उनके इस्तीफ़े नामंजूर कर दिए और उनको बताया गया कि ये मुस्तरद हो गए और ये वापस अभी कौमी असम्बली में जाएंगे। कौमी असम्बली में जब वापस जाएंगे PTI के 43 अरकान, तो नो डाउट इनकी जो सबसे बड़ी पार्टी यानी हुकूमती पार्टी से PDM की जो हुकूमती टोला है उससे उसके बाद सेकेंड लार्जेस्ट या हाईएस्ट है ना वो मेंबरान या पार्टी के जो मेंबरान हैं वो PTI के हो जाएंगे इस 43 उसके साथ अरकानी असम्बली के साथ, और ये अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। तो राजा रियाज और नूर आलम खान ये दोनों जो अभी किरदार अदा करेंगे अपोजिशन लीडर की हैसियत से, अपोजिशन का जो किरदार अदा करते कौमी असम्बली में वो ख़त्म हो जाएगी, इन दोनों की छुट्टी हो जाएगी और PTI ख़ुद ये कौमी असम्बली में जितना भी अरसा रहे, लगता तो नहीं है महीना 1.5 महीने के अंदर अंदर अगर ये वाकई प्रैक्टिकली हो जाए तो फिर तो शायद 10 दिन भी ना रहे ये कौमी असम्बली। लेकिन ये इलेक्शन का ऐलान बहुत जल्द हो जाएगा, लेकिन इन्होंने क्या करना है, अपोजिशन का किरदार अदा करना है PTI ने अब कौमी असम्बली में। एनीवे, अभी इसके बाद अगर आप देख लें तो मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ बगावत तैयार हो गया है और मरियम नवाज़ से अपने जो सीनियर अरकान है, सीनियर रहनुमा है, सीनियर वज़रा है, अपने ही
PMLN کے، اور نو ڈاؤٹ موسٹ سینئر جسے آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ کوئی کس عہدے پر، کوئی کس عہدہ پر، جس طرح آپ نے شاہد خاقان عباسی کو دیکھا، جس طرح آپ لوگوں نے مفتاح اسماعیل کو دیکھا، جس طرح آپ لوگوں نے چودھری نثار صاحب کو دیکھا تھا اور سنا تھا، اسی طرح ون بائی ون ان کے سینئر وزراء، کیونکہ اگر شاہد خاقان عباسی کا دیکھ لے، وہ ایکس پرائم منسٹر رہ چکے PMLN کی طرف سے. اگر آپ مفتاح اسماعیل کو دیکھیں تو وہ ابھی ریسنٹلی لاسٹ ٹائم جسے آپ کہہ سکتے ہیں اسی PDM کی حکومت میں وہ PMLN کی طرف سے وزیر خزانہ تھے. اور ابھی اس وقت جو ہے نا وہ مہتاب عباسی ایبٹ آباد کے جو ایک ان کے MNA ہے اور مرکزی نائب صدر بھی PMLN کے تھے اس وقت، اور ساتھ ہی وہ سابق گورنر بھی رہ چکے تھے اسی PMLN کے پارٹی کا. تو کیا ہوا، اس نے بھی اپنے پارٹی کی رکنیت اور اپنے جو بھی عہدہ ہے سب کچھ وہ ختم کر دیا ہے، اس کا اعلان کر دیا کہ PMLN میں اب مزید میں نہیں ہوں. وہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ مریم نواز کو جب ان کے اوپر لانچ کیا گیا ہے، جسے کہہ سکتے کہ ان کے اوپر نازل کر دیا گیا ہے اور پارٹی کے سینئر وزراء کو اگنور کیا گیا ہے، کوئی مشاورت نہیں ہوئی ہے، اور وہاں پہ جا کے رانا ثناء اللہ اور دو چار اور جو وہاں موجود تھے لندن میں، اور نواز شریف نے اپنی پارٹی کے تمام امور جو ہے وہ مریم نواز کو دے دی. مریم نواز کہتی ہے کہ میں PTI کو توڑنے آئی ہوں، مریم نواز کہتی ہے کہ میں انشاءاللہ الیکشن جیتنے آئی ہوں، مریم نواز کہتی ہے کہ میں ہی پارٹی رن کروں گی، لیکن حقیقت میں وہ پارٹی رن نہیں، وہ پارٹی زنگ کر رہی ہے، وہ پارٹی کو ختم کر رہی ہے، اور پارٹی کے توڑنے میں، اپنی پارٹی کے توڑنے میں ان کا بہت بڑا کردار اور رول تھا، اور ابھی بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے آئے گا کہ یہ کتنا یہ پارٹی چلا سکتی ہے. اینی پہلے بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ ان کے اندر ہی بہت سارے معاملات جو ہے نا وہ ایسے چل رہے جو آگے بڑھ نہیں پائیں گے یہ PMLN. تو یہ مقابلہ کیسے کریں گے عمران خان کے یا PTI کے؟ سمجھ سے باہر ہے. PTI توڑنے آئی تھی لیکن اپنے پارٹی توڑنے لگ گئی. اب اس کے بعد جو ہے نا احسن اقبال صاحب کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی پارٹی چھوڑنے پر جو ہے نا وہ آمادہ ہے، اور یہ تمام سینئر وزراء لگتا ہی ہے کہ ایک نئی پارٹی، جو کہ میں آپ کو بہت پہلے بھی ایک ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ ایک نئی پارٹی لانچ ہونے والی ہے، وہ آپ کو نظر آ جائے گی. بہرحال یہ شہباز شریف کا دورہ ترکی ملتوی ہو گئی ہے. کل کے ویلاگ میں نے کہا تھا کہ وہاں پہ اگر یہ جاتے ہیں تو وہ اپنی جو نا وہ ایک مصیبت میں، اور ان کو اپنی لگی ہوئی ہے، یہ جا کے وہاں پہ اپنے شوبازی کے چکر میں، اسکرین میں آنے کے چکر میں، ان کا صرف کام یہی تھا، یہ سمجھتے کہ شاید یہ میرے کوئی ٹرننگ پوائنٹ ہو جائے اور عوام یا دنیا میں لوگ مجھے کہ وہ سراہیں گے کہ کسی طرح جو ہے نا میں کیا ہو جائے، میں بہت بڑا لیڈر، لوگ مجھے سمجھے اور کسی طرح میری واہ واہ ہو جائے. لیکن ایسا حقیقت یہ کہ منافقین کے بہت سارے اقدامات جو ہوتے ہیں یا جو شوبازی ہوتی ہے وہ فلاپ دکھائی دے رہے، اور حقیقت میں ایسا ہوتا ہے کہ جو بہت سارے آپ غلط سوچ، غلط نیت سے کرتے تو اس میں وہ آگے آپ نہیں بڑھ سکتے، اور اس میں آپ منہ کے بل گرتے اور آپ کو ضلالت ہی ضلالت ہوتی ہے. بال ان کو اس طرح کی شرم و حیا سے کیا، لیکن ترکی کے طرف سے منع کر دیا گیا ہے کہ اس وقت ہم آپ کو یا کسی بھی ایسے باہر سے آنے والے لوگوں کو ہم پروٹوکول نہیں دے سکتے، ہم ان کو ٹائم نہیں دے سکتے. ہم خود 3 مہینے کے ایمرجنسی کی صورت میں ہے، اور ہم نے اپنے لوگوں کو ریہیبلیٹیشن، ان کو جتنے بھی سہولیات ہیں وہ میسر کرنے میں اور پرووائڈ کرنے میں جو نا وہ مصروف عمل ہے، لہٰذا آپ نہ آئے. تو یہ ہے ہمارے وزراء کی عزت، یہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کی عزت. میں نے کل کے ویلاگ میں کہا تھا کہ کہیں یہ ہمارے ناک نہ کٹوائیں، اور وہی ہوا جس کا ہمیں خدشہ تھا. اس کے بعد اگر میں آپ کو یہ بولوں کہ پاکستان ڈیفالٹ، لیکن ہمارے کابینہ میں ماشاءاللہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے. پاکستان کے پاس پیسے نہیں، پاکستان کنگال ہے، لیکن کابینہ میں لوگوں کے ساتھ پھر بہت سارے اور مراعات جو ہے نا وہ اس کے لیے پیسہ بھی ہے، اس کے لیے خزانہ بھی بھرا ہوا ہے، اور اس کے لیے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ ان عوام کے سامنے تو آپ آتے بولتے کہ پاکستان مشکل حالت میں، اور یہ کہتے کہ میں مشکل فیصلے کرنے پڑتے. یہ مشکل فیصلے یہی ہے جو عوام کے نقصان میں، پاکستان کے نقصان میں، لیکن اپنے لوگوں کو نوازنا، ان لوگوں کو کہ مزید یہ پارٹی نہ چھوڑے، یا ہمارے کچھ اگر ووٹ بینک تھوڑا بہت رہ گئے تو وہ کم سے کم خراب نہ ہو جائے آنے والے الیکشن کے لیے، کیونکہ مہینہ 2 مہینے میکسیمم ہو جائے تو 3 مہینے کی یہ اسمبلی ہے، اور اس اسمبلی کا ڈیوریشن رہ گیا ہے. لیکن اس میں ممبران کا اضافہ کر دیا گیا، 7 ممبران کا مزید اضافہ ہو گیا. ٹوٹل ابھی
85 रुकनी काबीना हो गई आपके पाकिस्तान के एक गरीब मुल्क के, एक बेकारी मुल्क के बेगारी बेगर्स आर नॉट चूजर, आपने सुना होगा इसी शहबाज शरीफ से। तो बहरहाल ये नवाजने के जो मामलात है, इसी ने पाकिस्तान के अवाम ने मेरे ख्याल से ये तमाम नुकसानात का अजाला करना है। टैक्सेस के ऊपर टैक्सेस, महंगाई आसमान पर, महंगाई के दिन ब दिन तूफ़ान, पेट्रोल मज़ीद महंगा होने जा रहा है। 2-4 दिनों में आपको नज़र आ जाएगा पेट्रोल पंप पे पेट्रोल है नहीं। लेकिन हमारे पाकिस्तान के जो काबीना है उसके लिए जितनी भी जल्दी हो सके, क्योंकि इस हुकूमत का, इस काबीना का तो पता भी नहीं है कि कब जो है ना वो जाने वाली है, लिहाजा जितने लोगों को नवाज सकते हैं वो नवाजे। एनीवे क्या कह सकते हैं, ये सब कुछ आपके सामने ही है। मुझे इस व्लॉग से इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिए, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।